नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से एहतजाज की कॉल पर इस वक्त लाखों अफराद सड़कों पर कहां कहां मौजूद हैं। इस्लामाबाद का जो हसास तरीन इलाका है, जो हाई प्रोफाइल सिक्योरिटी जोन है, जिसको रेड जोन कहा जाता है, जहां पार्लियामेंट समेत दीगर हसास इमारतें मौजूद हैं, वहां इस वक्त किस किस्म की खतरनाक सूरत हाल है। फौज ने और रेंजर्स ने इस्लामाबाद का कंट्रोल क्यों संभाल लिया है, मुल्क में एमरजेंसी की कहानी क्या है और आर्टिकल 94 का इतलाक क्यों किया जा रहा है, जिसके तहत अगर तहरीके अदम एतमाद कामयाब भी हो गई तो तब भी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ही रहेंगे। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर, यानी वज़ीर आज़म इमरान खान की एहतजाज की कॉल पर लाखों अफराद कौन कौन सी अहम शाहराहों पर मौजूद हैं और मुल्क में एमरजेंसी लगाने की कहानी क्या है। सबसे पहले आपको आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की एक अहम तरीन मुलाकात की कहानी सुनाते हैं और ये कहानी एक आला सतह के इजलास से सामने आई है। एक ऐसी मीटिंग जो तहरीके अदम एतमाद के माहौल में हुई और एक बहुत बड़ा फार्मूला आखिरी वक्त पर डिस्कस किया गया इसी मीटिंग में। और ये एक ऐसा इजलास है जिसके मुतल्लिक ये कहा गया कि ये एक फैसला कुन इजलास हो सकता है, एक गेम पलटाने वाला और गेम चेंजर इजलास हो सकता है। और इसी इजलास के मुतल्लिक अब 4 नए इंकशाफात किए गए हैं। तहरीके अदम एतमाद पेश होने से 10-12 घंटे पहले एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है, एक बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है। 4 नए इंकशाफात सामने आए हैं और ऐसे इंकशाफात हैं जो इससे पहले सामने नहीं आए थे, लेकिन अब इन इंकशाफात की तस्दीक की जा रही है। ये इजलास जो था एक अहम तरीन और हसास तरीन मीटिंग के बाद हुआ और इस मीटिंग का एक नुकाती एजेंडा था कि अब तहरीके अदम एतमाद पर फाइनली कोई फार्मूला तय किया जाए। और इसी मीटिंग के मुतल्लिक ये कहा जा रहा है कि अब तहरीके अदम एतमाद का रुख एक इंतहाई मखसूस सिमत में मुड़ चुका है। इस इजलास में और इसी इजलास से रिलेटेड एक डिसाइसिव मीटिंग में कौन कौन शरीक था, इसी इजलास में क्या 4 बड़े फैसले किए गए, उसकी पूरी तफसील भी आपको बताते हैं और मुख्तसरन आपको ये भी बताते हैं कि 5 ताकतवर जनरल्स की कहानी क्या है जो इस वक्त बहुत ही अहमियत अख्तियार कर चुकी है। और इस हवाले से भी कुछ हल्के कह रहे हैं कि एक बहुत बड़ा सरप्राइज किसी भी वक्त आ सकता है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और उनकी कैबिनेट की एक रात गे हंगामी मीटिंग हुई है और ये सरप्राइज इस तहरीके अदम एतमाद की पूरी कहानी को बदल कर रख सकता है। तो मामला ये है कि वज़ीर आज़म इमरान खान के मुतल्लिक रात गए एक नई और एक बहुत बड़ी इत्तला आई है और वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक बहुत ही ख़ास किस्म की मुलाकात की है, एक ताज़ा तरीन मुलाकात की है। और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के मुतल्लिक अमूमन ये कहा जाता है कि वो शाम के बाद ही बनी गाला चले जाते हैं, लेकिन एक गैर मामूली दिन और एक गैर मामूली शाम तहरीके अदम एतमाद के पेश होने से पहले बहुत ही कलीदी नोयत की मुलाकात हुई। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने इस मुलाकात से पहले बहुत ही अहम नोयत की मशावरत की, क्योंकि इस डिसाइसिव मुलाकात में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने एक फार्मूला रखना था तहरीके अदम एतमाद के मुतल्लिक और फिर देखना था कि इस फार्मूले के ऊपर इत्तफाक राय बनता है या नहीं बनता। दूसरी जानिब इसी मुलाकात के मुतल्लिक बहुत बड़ा दावा भी किया गया और ये दावा किया गया कि ये मुलाकात 5 ताकतवर जनरल्स के मुतल्लिक हो सकती है। और इस मुलाकात की वजह ये बताई गई कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की दूसरी मुद्दत मुलाजमत इस साल नवंबर में ख़त्म हो रही है। नवंबर 2022 में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का एक्सटेंडेड टेन्योर ख़त्म हो रहा है।
एग्जैक्ट डेट है 29 नवंबर 2022 और पीछे 5 मोस्ट सीनियर जनरल्स की एक लिस्ट मौजूद है जिसमें जनरल आसिम मुनीर इस वक्त मोस्ट सीनियर जनरल हैं, गुजरांवाला की कोर कमांड कर चुके हैं। इसी तरह जनरल साहिर शमशाद मिर्जा इस वक्त सीनियरिटी लिस्ट में दूसरे नंबर पर हैं। इससे पहले चीफ ऑफ जनरल स्टाफ रह चुके हैं और इस वक्त रावलपिंडी के कोर कमांडर के फराइज अंजाम दे रहे हैं। रावलपिंडी की कोर बहुत ही अहम समझी जाती है। सीनियरिटी लिस्ट में तीसरे नंबर पर जनरल अजहर अब्बास हैं जो इससे पहले रावलपिंडी की कोर कमांड कर चुके हैं और इस वक्त चीफ ऑफ जनरल स्टाफ हैं और चीफ ऑफ जनरल स्टाफ आर्मी चीफ के बाद सबसे अहम ओहदा समझा जाता है। फिर जनरल नोमान महमूद हैं जो कि पेशावर की कोर कमांड कर चुके हैं, इस वक्त सीनियरिटी लिस्ट में चौथे नंबर पर हैं, जबकि साबिक डीजी आईएसआई जनरल फैज हमीद इस वक्त सीनियरिटी लिस्ट में 5वें नंबर पर हैं और साबिक डीजी आईएसआई जनरल फैज हमीद को प्राइम मिनिस्टर इमरान खान आईएसआई चीफ के तौर पर रखना भी चाहते थे कुछ मजीद अरसे के लिए और अब उसकी वजह कुछ हल्के ये बयान कर रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को ये इत्तला मिल गई थी कि उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद प्लान की जा रही है और अगर जनरल फैज हमीद डीजी आईएसआई के ओहदे पर रहते कुछ हलकों के दावों के मुताबिक तो शायद ये तहरीक अदम एतमाद इस तरीके से प्लान ना की जा सकती और जो हॉर्स ट्रेडिंग हुई है और जो एक एलिमेंट आया है बैरूनी साजिश का वो एलिमेंट शायद इस तहरीक अदम एतमाद में शामिल नहीं होता। तो अब जो मुलाकात हुई है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की, इस मुलाकात के मुतल्लिक बताया गया कि ऐवान सदर पहुंचे हैं प्राइम मिनिस्टर इमरान खान। आम तौर पर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान बहुत ही कम ऐवान सदर जाते हैं। ये तहरीक अदम एतमाद के क्राइसिस से पहले जो 3.5 साल गुजरे उसमें प्राइम मिनिस्टर इमरान खान सिर्फ 2 मरतबा ऐवान सदर गए, सदर आरिफ अलवी से 1-on-1 मुलाकात करने के लिए, लेकिन तहरीक अदम एतमाद का क्राइसिस आने के बाद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की सदर आरिफ अलवी से 3-4 अहम तरीन मुलाकातें हुई हैं और अब एक ताज़ा तरीन मुलाकात प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की सदर आरिफ अलवी से हुई है क्योंकि तहरीक अदम एतमाद के माहौल में ऐवान सदर का जो आप कह सकते हैं कि इस वक्त किरदार है वो बहुत अहमियत अख्तियार कर चुका है और अगर कोई नई तकर्री होती है यानी अहम तरीन ओहदे पर अगर कोई नई तकर्री होती है जिसके मुतल्लिक कुछ हल्के ये तासुर दे रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान बहुत बड़ा सरप्राइज़ भी दे सकते हैं और वो सरप्राइज़ किसी नई तकर्री के मुतल्लिक भी हो सकता है, तो इस हवाले से भी ऐवान सदर का किरदार बहुत अहम है क्योंकि कुछ हल्के ये तासुर दे रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान आखिरी वक्त में जनरल फैज हमीद या जनरल शाहीन मजहर को आर्मी चीफ लगाने का ऐलान कर सकते हैं। अब एक तरफ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की सदर आरिफ अलवी से जो बहुत अहम नोयत की मुलाकातें हुई, दूसरी जानिब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की अटॉर्नी जनरल से भी बहुत ही अहम नोयत की मुलाकात हुई और आर्टिकल 94 के मुतल्लिक बहुत अहम नोयत की मशावरत हुई। ये एक ऐसा आर्टिकल है जिसके तहत इमरान खान अगर तहरीक अदम एतमाद कामयाब भी हो जाती है तो तब भी वजारत उज़्मा के ओहदे पर बरकरार रख सकते हैं। इसकी तफसीलात क्या हैं वो पूरी तफसीलात भी आपको बताते हैं और इसी पूरी सिचुएशन में जो DGISI और जनरल बाजवा की एक ताज़ा तरीन मुलाकात हुई है उससे भी आपको आगाह करेंगे और मुख्तसरन इस्लामाबाद के रेड जोन में इस वक्त क्या सूरत हाल है उससे भी आपको आगाह करते हैं। तो मामला ये है कि इस्लामाबाद का जो रेड जोन है ये बहुत ही एक हाई प्रोफाइल जोन कहलाता है, बहुत ही हाई प्रोफाइल सिक्योरिटी जोन है। यहाँ पर पार्लियामेंट है, ऐवान सदर है, वज़ीर-ए-आज़म हाउस है, वज़ीर-ए-आज़म सेक्रेटेरिएट है, दफ्तर खारजा है, PTV है, ऐवान सदर है, रेडियो पाकिस्तान की इमारत है और सबसे अहम बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट के साथ साथ इसी रेड जोन में गैर मुल्की सफारत खाने भी कायम हैं और गैर मुल्की सफारत खाने यहाँ पर होने वाली जितनी भी हैपनिंग्स हैं उन हैपनिंग्स के मुतल्लिक डिप्लोमेटिक केबल्स और जो सफारती मरासले हैं वो अपने अपने दारुल हुकूमतों में भिजवाते रहते हैं।
اب ریڈ زون کی صورتحال اس وقت یہ ہے کہ ریڈ زون کو مکمل طور پر کنٹینرز لگا کر سیل کر دیا گیا ہے. یہاں پر بہت بڑے بڑے کنٹینرز لگائے گئے ہیں کیونکہ تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں وہ بڑی تعداد میں ان کے متعلق یہ اطلاع ہے کہ وہ اسلام آباد پہنچ رہے ہیں, وہ پارلیمنٹ کی جانب مارچ کر سکتے ہیں. اور اس وقت ریڈ زون کو عملی طور پر رینجرز کے حوالے کر دیا گیا ہے, ایف سی کے حوالے کر دیا گیا ہے. پولیس بھی رینجر اور ایف سی کے ساتھ موجود ہے اور عملی طور پر آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسلام آباد کا جو کنٹرول ہے وہ اس وقت فوج کے پاس ہے. دوسری جانب ایک بہت بڑی خبر اور بھی ہے اور یہ خبر فوج کی ایک انتہائی قریبی شخصیت کی جانب سے آئی ہے. یہ ایک ایسی شخصیت ہے جس نے بڑی ایگریسو سفارتکاری کی ہے پرائم منسٹر عمران خان اور راولپنڈی کے درمیان. آخری 16 گھنٹے میں بھی 3-4 ایسے پیغامات ہیں جو اس شخصیت نے پرائم منسٹر عمران خان کے اسٹیبلشمنٹ تک پہنچائے ہیں اور پھر اسٹیبلشمنٹ کے کچھ پیغامات اسی شخصیت نے واپس پرائم منسٹر عمران خان تک پہنچائے ہیں. اور تحریک عدم اعتماد کی ووٹنگ میں جو بہت کم ٹائم رہ گیا تھا تو اس وقت ان پیغامات کی بہت زیادہ اہمیت تھی. اب چونکہ یہ شخصیت اسٹیبلشمنٹ کے لیے قابل قبول ہے, اسٹیبلشمنٹ اس شخصیت کے متعلق ہمیشہ مثبت جذبات رکھتی ہے اور دوسری جانب اسلام آباد میں بھی اس شخصیت کا بہت اثر و رسوخ ہے, تو اس وجہ سے اس شخصیت کے انکشافات کی بہت اہمیت ہے. ایک تو اس شخصیت نے یہ انکشاف کیا کہ اس وقت جس طرح سے غیر آئینی اور غیر قانونی ہتھ کنڈا استعمال کیا گیا پرائم منسٹر عمران خان کی حکومت کو گرانے کے لیے, جس طریقے سے امریکہ کی مدد لی اپوزیشن جماعتوں نے اور جس طریقے کا دھمکی آمیز خط سامنے آیا پرائم منسٹر عمران خان کی حکومت گرانے کے لیے, تو اس کے بعد اب لڑائی جو ہے, سیاسی لڑائی, یہ گلیوں محلوں تک پہنچ چکی ہے. لوگ بہت زیادہ مشتعل ہیں. اگر اس لڑائی کو نہ روکا گیا تو پھر ملک کے اندر مارشل لاء جیسا حادثہ کوئی بھی نہیں روک سکتا. اس کا ایک ہی حل ہے کہ فوری طور پر اپوزیشن کو اقتدار دینے سے پہلے اور اپوزیشن کے اقتدار میں آنے سے پہلے اگلے الیکشن کا اعلان کر دیا جائے. یہ اس شخصیت کا کہنا ہے. دوسرا, اس شخصیت کا کہنا یہ ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان سے براہ راست بات ہوئی ہے. پرائم منسٹر عمران خان نے اپنی جو قانونی ٹیم ہے ان سے مشورہ کر لیا ہے. کسی بھی ٹائم پر آرٹیکل 6 کے تحت شہباز شریف, فضل الرحمان اور آصف علی زرداری کے خلاف غداری کے مقدمے قائم کیے جا سکتے ہیں. لیکن یہاں ایک بہت بڑی خبر آرٹیکل 94 کے متعلق بھی ہے, کیونکہ آرٹیکل 94 جو ہے یہ ایک ترپ کا پتہ ثابت ہو سکتا ہے, ایک بہت طاقتور کارڈ ثابت ہو سکتا ہے پرائم منسٹر عمران خان کے لیے, کیونکہ تحریک عدم اعتماد اگر کامیاب بھی ہو گئی تو پھر بھی اس آرٹیکل کے تحت پرائم منسٹر عمران خان ہی برقرار رہ سکتے ہیں. اور وہ اس طرح کہ اگر تحریک عدم اعتماد ہارس ٹریڈنگ کے ذریعے اور جس طریقے سے پی ٹی آئی کے ارکان کو خریدا گیا, اس کے باوجود اگر نمبر گیم میں حکومت ہار بھی جاتی ہے پارلیمان کے اندر, تو تب بھی آرٹیکل 94 یہی کہتا ہے کہ جب تک نئے وزیر اعظم کا انتخاب نہیں ہوتا, پرانا وزیر اعظم جو ہے وہ نگران وزیر اعظم کے طور پر موجود رہے گا. اور اس حوالے سے ایوان صدر کا جو حکم نامہ ہے اور ایوان صدر سے کوئی ایسی آپ کہہ سکتے ہیں ایڈوائز یا آرڈیننس بھی جاری ہو سکتا ہے کہ جس سے عمران خان صاحب کا نگران وزیر اعظم کے طور پر ٹینیور لمبا بھی ہو سکتا ہے اور جو نئے وزیر اعظم کا انتخاب ہے اس میں کافی التوا بھی آ سکتا ہے. لیکن دوسری جانب ایک بہت بڑی خبر اور بھی ہے اور پرائم منسٹر عمران خان نے ایک بہت بڑے سرپرائز کا اعلان بھی کر دیا ہے. اور پرائم منسٹر عمران خان کا یہ جو سرپرائز ہے, اس کے متعلق پہلے تو یہ سوچا جا رہا تھا کہ پرائم منسٹر عمران خان شاید اچانک ٹی وی پر نمودار ہوں گے, شاید اچانک آدھی رات کو پرائم منسٹر عمران خان قوم سے خطاب کریں گے اور قوم سے خطاب میں وہ اس سرپرائز کا اعلان کریں گے. لیکن اب پرائم منسٹر عمران خان نے یہ کہا ہے کہ پی ٹی آئی کے جو ارکان قومی اسمبلی, جن کے متعلق پہلے یہ فیصلہ کیا گیا تھا
کہ وہ تحریک عدم اعتماد کی ووٹنگ کے دن پارلیمنٹ میں نہیں جائیں گے، قومی اسمبلی میں نہیں جائیں گے، تاکہ اپوزیشن اپنے 172 نمبر پورے کر کے دکھائے۔ لیکن چونکہ اب اپوزیشن کے نمبر ہارس ٹریڈنگ کی وجہ سے، امریکی انوالومنٹ کی وجہ سے اور کچھ اور فیکٹرز کی وجہ سے پورے ہو گئے ہیں، تو اس لیے پرائم منسٹر عمران خان نے کہا ہے کہ ہمارے جو ارکان ہیں وہ اب جائیں گے پارلیمنٹ میں، اور اب گیم چینج ہو جائے گی پارلیمنٹ کے اندر، یہ نہیں قومی اسمبلی میں۔ اور انہوں نے الفاظ استعمال کیے کہ قوم بڑا انجوائے کرے گی، کیونکہ میں نے آخری وقت کے لیے جو سرپرائز رکھا ہوا ہے اس سے یہ گیم چینج ہو جائے گی، اور جن لوگوں نے شیروانیاں سلوا رکھی ہیں ان کو بہت بڑا دھچکا لگنے والا ہے، کیونکہ میرے پاس یہ انٹیلیجنس انفارمیشن آئی ہے، میرے پاس یہ ٹھوس اطلاع آئی ہے کہ منحرف ارکان کو جیسے جیسے صورتحال کا اندازہ ہو رہا ہے، جیسے جیسے ان کو پتہ چل رہا ہے کہ ان کے خلاف کتنا پروٹیسٹ ہو رہا ہے اور کچھ کالز بھی ان کو جا رہی ہیں، اس کے بعد یہ لوگ واپس آ رہے ہیں۔ دوسری جانب پرائم منسٹر عمران خان نے یہ بھی کہا کہ بلدیاتی انتخابات کے جو نتائج آئے ہیں ان سے بھی پتہ چل چکا ہے کہ قوم آج کس طرف ہے، جو منحرف رکن ہوگا وہ مجھے پنجاب سے پھر ضمنی انتخاب جیت کر دکھائے۔ دوسری جانب ایک بہت اہم خبر یہ ہے کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور DGISI جنرل ندیم انجم کی ایک تازہ ترین ملاقات ہوئی ہے اسلام آباد کے ایک پوش سیکٹر میں۔ یہ ایک ایسا سیکٹر ہے جہاں بڑے بڑے سیاستدان رہتے ہیں۔ اسی سیکٹر میں فضل الرحمان کا ایک ایسا گھر بھی موجود ہے جس کے متعلق جب نیب نے تحقیقات کی تھیں فضل الرحمان سے، اور فضل الرحمان کو یہ کہا تھا کہ آپ نے اپنے اثاثوں میں یہ گھر ڈکلیئر نہیں کیا اور اس کے ذرائع آمدن نہیں بتائے، تو فضل الرحمان نے کہا تھا کہ مجھے یہ گھر کسی دوست نے تحفے کے طور پر دیا ہے۔ اسی سیکٹر میں فضل الرحمان کا گھر بھی ہے، اسی سیکٹر میں جو غیر ملکی سفارتکار ہیں وہ بھی رہتے ہیں، اور ملٹائی نیشنل کمپنیز کے جو CEOs ہیں وہ بھی اسی سیکٹر میں رہائش پذیر ہیں۔ اب یہاں پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی اور DGISI جنرل ندیم انجم کی ایک اپوزیشن کے لیڈرز کے ساتھ ایک اور ملاقات ہوئی ہے۔ تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے ایک فارمولہ بنانا اس ملاقات کا ایجنڈا تھا، اور اصل میں جنرل باجوہ اور جنرل ندیم انجم جو ہیں وہ ایک فارمولہ لے کر یہاں پہنچے تھے، اور وہ فارمولہ یہ تھا کہ ارلی الیکشن کا اعلان کر دیا جائے، پرائم منسٹر عمران خان ارلی الیکشن کا اعلان کر دیں اور تحریک عدم اعتماد آخری وقت میں واپس لے لی جائے، تاکہ ملک کو انتشار سے بچایا جا سکے، تاکہ یہ جو امریکی سازش کی وجہ سے ملک کے اندر غم و غصہ ہے تو ایک ملک کے اندر کوئی تقسیم پیدا نہ ہو۔ لیکن اپوزیشن نے یہ جو فائنل اٹیمپٹ تھی، اس فائنل اٹیمپٹ کو بھی رد کر دیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم تحریک عدم اعتماد واپس نہیں لیں گے۔ لیکن دوسری جانب ایک بہت بڑی خبر اور بھی ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ کراچی میں، لاہور میں اور پشاور میں لاکھوں کی تعداد میں لوگ سڑکوں پر ہیں۔ اس وقت مختلف شاہراہوں پر ان لوگوں نے دھرنا دیا ہوا ہے۔ بہت بڑی تعداد میں لوگ اس وقت پارلیمنٹ کی جانب رواں دواں ہیں، اور پارلیمنٹ کے سیشن سے پہلے لگتا ایسا ہے کہ ریڈ زون میں بہت بڑی تعداد میں لوگ جمع ہو جائیں گے، اور ارکان پارلیمنٹ کے لیے بہت مشکل ہوگا کہ وہ قومی اسمبلی میں جا کر غداری کرتے ہوئے پرائم منسٹر عمران خان کو ووٹ دے سکیں۔ اور اب چونکہ اسٹیبلشمنٹ بھی اس پورے معاملے کی ایک تپش محسوس کر رہی ہے، ایک ہیٹ محسوس کر رہی ہے، اس لیے ایک طرف اسلام آباد میں جہاں پر رینجرز اور FC تعینات ہیں، وہاں پر اسٹیبلشمنٹ آخری وقت تک اب یہ کوشش کر رہی ہے کہ کسی بھی طریقے سے ایک درمیانہ راستہ جو ہے وہ آخری وقت میں نکل آئے، تحریک عدم اعتماد واپس ہو جائے، پرائم منسٹر عمران خان ہنگامی طور پر اگلے 1 ماہ میں، 1.5 ماہ میں یا 2 ماہ میں الیکشن کروانے کا اعلان کر دیں۔ اس حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ آخری وقت تک کوششیں، یعنی جب تک ووٹنگ نہیں ہوتی اس وقت تک یہ کوششیں جاری رہیں گی۔ دوسری جانب بہت سے شہروں سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ وہاں سے قافلے PTI کے کارکنوں کے اس وقت پارلیمنٹ کی جانب مارچ کے لیے نکل چکے ہیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔